बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उसामा खालिद। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूं और ये वीडियो है दोबारा उस्मान बे के हवाले से, जिसमें उस्मान बे की तारीख़ और उनकी पर्सनैलिटी के हवाले से मैं कुछ चीज़ें इस वीडियो में शेयर करूंगा। हालांकि मैं उस्मान बे की वफ़ात के हवाले से भी कुछ बातें जो है वो शेयर करना चाहता हूं, लेकिन वो भी इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में ऐड की जाएंगी। लेकिन फ़िल वक्त के लिए ये वीडियो है उस्मान बे की पर्सनैलिटी पे और उनकी मीरास पे या लेगेसी पे, जो वो अपने पीछे मीरास छोड़ के गए थे, उसके बारे में। उससे पहले अगर बात की जाए ओरहान बे का किरदार जो अदा करते हैं एमरे बे, उनके वालिद का इंतकाल हो गया है और इस बारे में जो है वो मेहमद बोजदाक ने भी पोस्ट लगाई थी। तो ये एक बड़ी जो है वो दुख वाली खबर है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है किसी भी इंसान के लिए ये आसान नहीं होता कि उनके वालिद की वफ़ात हो जाए। तो एक इस पे हम अज़हार ताज़ियत ही कर सकते हैं और उनके लिए दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला उनके वालिद को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। तो उसके अलावा अगर बात की जाए, तो अगर आज की वीडियो की जानिब बढ़ा जाए, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि इस आज की वीडियो का टॉपिक है कि उस्मान बे की पर्सनैलिटी और उस्मान बे की लेगेसी क्या थी। तो स्लाइड्स की जानिब बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या चीज़ें ऐड की गई हैं। तो सबसे पहले उस्मान बे की अगर बात की जाए, तो तारीख दान ये लिखते हैं कि उस्मानियों की, यानी कि जो उस्मानी सल्तनत के लोग थे, उनकी नज़र में उस्मान बे की एक अजीम इंसान की तरह एक उनकी वैल्यू थी। और ये भी जाना जाता है कि तुर्क कबीलों में, बहुत सारे तुर्क कबीलों में, कुछ कबीले या उस कबीले का ही कुछ हिस्सा जो है वो अपने लीडर के नाम पर रखा जाता था, जैसा कि काई कबीले का भी नाम था। और काई कबीला जो है वो ख़ास तौर पर उस्मान बे की वजह से ही मशहूर हुआ था, यानी कि उस्मान बे के नाम की वजह से, क्योंकि उसमें उस कबीले ने काफ़ी ज़्यादा जो है वो ताकत हासिल की और उनकी आला जो है वो लीडरशिप की वजह से। इसके बाद ओरिएंटलिस्ट और रखमानालिफ जो है वो लिखते हैं कि उस्मान बे का तारीख़ी रोल इस तरह का था कि एक जो है वो कबीले के लीडर थे और उन्होंने बहुत ज़्यादा कामयाबी जो है वो अपनी ज़िंदगी में इंजॉय की थी और अपने जो लोगों को अपने इर्द गिर्द इकट्ठा किया था। और उस्मान बे की जो एक्टिविटीज़ हैं या उस्मान बे की जो पर्सनैलिटी है, वो एक फाउंडर के तौर पर, यानी कि सल्तनत के बानी के तौर पर, और उनके ख़ानदान में जो है वो काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट की जाती थी माजी के और हाल के तारीख़दान दोनों की जानब से। यही वजह थी कि सल्तनत उस्मानिया और उनके ख़ानदान में बाद में आने वाले लोगों को उस्मान बे के नाम से ही याद रखा जाता था, क्योंकि अगर आप उस्मानी सल्तनत के लोगों की बात की करें तो उनको भी उस्मान लीला, यानी कि उस्मानियों के नाम से ही याद रखा गया था। 20वीं सदी के शुरुआत तक जब सल्तनत उस्मानिया का फ़ाल हुआ था, और वो भी सुल्तान अब्दुल हमीद के तख्त से उतरने के बाद ख़ास तौर पर। और इसके बाद तारीख़दान यूस्पेंसकी है वो ये लिखते हैं कि उस्मान बे सिर्फ़ अपनी फ़ौज पर ही एतमाद नहीं करते थे, बल्कि उनकी जो है वो मतलब कि तरतीब और प्लान्स इस तरह के होते थे कि वो दुश्मन को शिकस्त दे देते थे। लॉर्ड किनरोस जो हैं वो ये लिखते हैं कि उस्मान जो है वो काफ़ी अक्लमंद, सब्र करने वाले, और उनके लोगों के दरमियान बहुत ज़्यादा जो है उनकी इज़्ज़त थी, और वो अपने लोगों की बहुत खिदमत भी करते थे, और इसी तरह से वो जाने भी जाते थे। और उनकी सुपीरियरिटी की वजह से वो काफ़ी जो है उनमें एक नेचुरल सेंस या एक कुदरती तौर पर एक चीज़ उनमें मौजूद थी, लेकिन कभी भी उन्होंने अपने आप को ताकत में खुद को मगरूर नहीं समझा कि मैं इतना ताकतवर हूँ। और इसी वजह से ना सिर्फ उन लोगों में, यानी कि जो उनकी पोजीशन में उनके, यानी कि रुतबे में उनके बराबर थे, सिर्फ वो लोग उनकी इज़्ज़त करते थे, बल्कि वो लोग भी उनकी इज़्ज़त करते थे जो कि मैदान जंग में या फिर ज़हानत में उनसे थोड़े आगे थे, तो वो भी उस्मान बे की इस वजह से इज़्ज़त करते थे। उस्मान बे ने कभी भी लोगों में मतलब कि इस तरह की रुकावट की जो है वो फीलिंग्स नहीं उभारी, बल्कि सिर्फ वफ़ादारी की जो है वो फीलिंग्स उन्होंने लोगों के दरमियान अपने उभारी थी, अपने लोगों में। हर्बर्ट गिब्बन्स के हिसाब से अगर वो उनकी बात की जाए, तो वो इस बात पर यकीन रखते थे कि उस्मान
عثمان بے جو ہے وہ اس قدر عظیم تھے کہ وہ بہت زیادہ جو ہے وہ طاقتور لوگوں کو بھی تباہ و برباد کر سکتے تھے۔ اور اس کے بعد جمال کفادر کے حساب سے اگر بات کی جائے تو عثمان عثمانیوں کے لیے اسی طرح سے جیسا کہ رومولوس رومنس کے لیے تھے۔ عثمان بے کو عثمانی سلطنت کا بانی سمجھا جاتا ہے، جو کہ انہوں نے ایک ایسی نسل کی شروعات کی جس سے کہ نسل سے آگے 35 آگے سلطان آئے، اور ایک بہت بڑی سلطنت کے حکمران جو ہے وہ اسی نسل سے نکل کر آئے۔ عثمانی سلطنت جو ہے وہ 1918 تک جو ہے وہ قائم رہی، جب انہوں نے ورلڈ وار 1 میں جو ہے وہ شمولیت اختیار کی تھی، اور اس کی شکست کے بعد میں سلطنت عثمانیہ کے علاقوں کو تقسیم کر دیا گیا تھا۔ عثمان کو مطلب کہ پہلا عثمانی سلطان بھی کہا جاتا ہے، لیکن انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی اس ٹائٹل کو یوز نہیں کیا، حالانکہ ان کو جو ہے وہ بے یا پھر امیر کہا جاتا تھا، یعنی کہ انہوں نے اپنی زندگی میں سلطان عثمان کا لقب استعمال نہیں کیا، حالانکہ ان کے بعد کی نسل کے جتنے بھی ان کی نسل کے سلطان تھے انہوں نے یہ لقب یوز کیا۔ عثمان بے کی نسل میں سے اگر مطلب سلطنت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد اگر بات کی جائے تو بہت سے لوگ امریکہ، یورپ اور عرب ممالک میں گئے جب ترکی بنا تھا 1924 میں، اور بہت سارے جو فیملی کے ممبرز تھے وہ ترکی میں واپس آ چکے تھے، خاص طور پر جو فیمیلز تھیں وہ 1951 میں جب ان کی گورنمنٹ نے ان کو الاؤ کیا تو وہ واپس آ گئے، لیکن جو مرد حضرات تھے انہوں نے پھر بھی 1973 تک انتظار کیا جب ان کو واپس ترکی میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی تھی، اور یہ سب کچھ ہوا جب عثمانی سلطنت جو ہے ختم ہوئی اور ان پر پابندیاں لگائی گئیں۔ اگر عثمان بے کی تلوار کی بات کی جائے تو وہ ایک سلطنت عثمانیہ کے لیے ایک کافی اہم تلوار تھی، کیونکہ جب بھی کوئی بھی سلطان جو ہے وہ تخت نشینی کی ان کی رسم ہوتی تو وہ تلوار جو ہے وہ ان کو دی جاتی تھی۔ یہ جو مطلب اس طرح کی جو روایت ہے یہ شروع ہوئی تھی عثمان سے ہی، جب ان کو شیخ حیدر علی نے ایک تلوار دی تھی سوارڈ آف اسلام، اور یہ مطلب کہ عثمان بے کی جو تلوار ہے وہ بعد میں جتنے بھی سلطان آئے تھے ان کو ان کے تخت نشینی کے 2 ہفتوں میں ہی ان کو یہ تلوار جو ہے وہ دی جاتی تھی۔ اور یہ جو تقریب ہے یہ ہوتی تھی ایوب جو کمپلیکس ہے وہاں پر، وہیں اسی مقبرے پر، اور سلطنت عثمانیہ کے پائے تخت قسطنطنیہ میں یعنی کہ استنبول میں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ سلطان جو ہے وہ مطلب جب ان کو یہ اس طرح کی ہائیلی سمبولک تلوار دی جاتی تھی کہ یہ ایک شو کرتا تھا کہ ان کی مطلب کہ میراث کیا ہے اور کہاں سے وہ سٹارٹ ہوئے تھے، اور وہ سب سے پہلے یہ بات نہ بھولیں کہ وہ بھی ایک جنگجو ہیں۔ عثمان بے کی تلوار کو نئے سلطان کو ایک کونیا کے شریف کی جانب سے پہنایا جاتا تھا جو کہ ایک درویش تھے، اور جو کہ مطلب کہ اس طرح کے خاص طور پر اس تقریب کے لیے قسطنطنیہ میں ایک خطبہ دیتے تھے۔ تو مطلب کہ عثمان بے کی تلوار کی ان کی وفات کے بعد یہ اہمیت تھی جو کہ ہر تقریب میں یوز ہوتی تھی۔ تو یہ تھی عثمان بے کی لیگیسی اور ان کی پرسنالٹی۔ اب اگر بات کی جائے عثمان بے کی وفات کے حوالے سے تو اس کے بارے میں بھی میں بہت جلد ویڈیو بناؤں گا، لیکن فی الوقت کے لیے آج یہاں پر ہی اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ اور اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں اور پہلی دفعہ چینل میں ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریے گا، ویڈیو کو بھی لائک کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو تمام نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیوز کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔